Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you are watching my YouTube channel All Pak Verses. Students, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम PF एयरमैन इंग्लिश MCQs के पार्ट नंबर 9 को डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. हमारा फर्स्ट MCQs है जमाल इज ब्लैंक बॉय हु स्टूड फर्स्ट। अब यहाँ पर हमने चूज करना है करेक्ट आर्टिकल को। आर्टिकल हमारे पास टू टाइप्स के हैं, डेफिनेट आर्टिकल एंड इनडेफिनेट आर्टिकल। डेफिनेट आर्टिकल में हमारे पास आर्टिकल द आता है, जबकि इनडेफिनेट आर्टिकल में हमारे पास टू आर्टिकल्स मीन ए एंड एन आता है। अगर हमने किसी चीज़ को पार्टिकुलराइज करना हो तो वहाँ पर हम आर्टिकल द का यूज़ करते हैं, और वो नाउन जो हमारे पास सिंगुलर और काउंटेबल हो वहाँ पर हम या तो ए और या एन का यूज़ करते हैं। यहाँ हमारा जो नाउन है वो है बॉय, जो सिंगुलर भी है और काउंटेबल भी है, यानी या तो आर्टिकल ए यूज़ होगा या आर्टिकल एन यूज़ होगा। अब हम जब बॉय को प्रोनाउंसिएट करते हैं तो हमारे पास एक कॉन्सोनेंट साउंड प्रोड्यूस होता है, सो बिकॉज ऑफ दैट हम यहाँ आर्टिकल ए का यूज़ करेंगे। जमाल इज़ अ बॉय हु स्टूड फर्स्ट। नंबर 2 है हमारा आई नीड ब्लैंक कप ऑफ टी। अब यहाँ पर हमने अगेन जो है आर्टिकल को सेलेक्ट करना है। कप से पहले हमने क्या करना है, आर्टिकल को चूज़ करना है। कप हमारा नाउन है जो अगेन सिंगुलर भी है और काउंटेबल भी है, यानी द का यूज़ नहीं होना। अब जब हम कप को प्रोनाउंसिएट करते हैं तो हमारे पास एक कॉन्सोनेंट साउंड प्रोड्यूस होता है। अब बात स्टूडेंट्स कॉन्सोनेंट भी नहीं जानते होंगे। देखिए स्टूडेंट्स 5 वोवल्स को छोड़ के ए ई आई वो यू, ये हमारे पास वोवल्स है। इनको छोड़ के जितने भी कॉन्सोनेंट साउंड है उसके साथ हम आर्टिकल ए का यूज़ करते हैं। एक्सक्यूज नंबर 3 है हमारा ही केम को हॉट ब्लैंक मीट मी। अब यहाँ पर हमने चूज करना है प्रीपोजिशन को, और इधर इसका हमारे पास जो करेक्ट प्रीपोजिशन है वो है ऑप्शन ए, मीन टू। ही केम को हॉट टू मीट मी। एक्सक्यूज नंबर 4 है हमारा शी परचेज अ ड्रेस ब्लैंक 15 रुपीज़। अब यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स कहेंगे कि सर यहाँ पर जो है 4 आना है, लेकिन बेसिकली जब भी किसी चीज़ की खरीदारी की बात आए तो वहाँ पर जो है हम ऑफ का यूज़ करते हैं। तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए, मीन शी परचेज अ ड्रेस ऑफ 15 रुपीज़। एक्सक्यूज नंबर 5 है हमारा ही इज सिटिंग ब्लैंक असलम एंड अकरम। देखिए स्टूडेंट्स हमारे पास टू वर्ड्स है, एक है अमंग और एक है बिटवीन। अगर बात दो से ज़्यादा की जा रही है तो वहाँ पर हम आर्टिकल अमंग का यूज़ करते हैं। जिस तरह अगर मैं कहूँ डिवाइड दीज फ्रूट्स अमंग द चिल्ड्रंस, चूँकि बच्चे ज़्यादा हैं, और यहाँ पर बात हो रही है असलम और अकरम की, दो बंदे हैं या तीन भी हो सकते हैं, तो यहाँ पर हम आर्टिकल बिटवीन का यूज़ करेंगे। ही इज़ सिटिंग बिटवीन असलम एंड अकरम। एक्सक्यूज नंबर 6 है हमारा एंटोनिम ऑफ डॉसिल इज़। एंटोनिम होते क्या है? एंटोनिम को हम उर्दू में मुतज़ाद अल्फाज कहते हैं, या ऐसे हम उलट अल्फाज भी कहते हैं। जिस तरह अगर मैं कहूँ अंधेरा, उजाला, दिन, रात, सुबह, शाम। डॉसिल की हमारे पास जो मीनिंग है वो है तालीम पजीर, या ऐसे हम काबिल भी कह सकते हैं। और इधर इसका हमारे पास जो करेक्ट एंटोनिम है वो है ऑप्शन डी, मीन अनयील्डिंग। अनयील्डिंग मीन नाकाबिल या जाहिल। मजीद अगर मैं आप लोगों को डासिल के एंटोनिम्स बताऊं तो इसमें डिसओबेडिएंट एंड विलफुल शामिल हैं। एक्सक्यूज नंबर 7 है हमारा एंटोनिम ऑफ डेक्स्ट्रस इज। डेक्स्ट्रस की स्टूडेंट्स हमारे पास जो मीनिंग है वो है हुनरमंद, या इसकी दूसरी मीनिंग है चालाक। और इधर इसका हमारे पास जो करेक्ट एंटोनिम है वो है ऑप्शन ए, मीन इन एक्सपर्ट। एन एक्सपर्ट मीन बेकार। मजीद अगर मैं आप लोगों को डेक्स्ट्रस के एंटोनिम्स बताऊं तो उसमें क्लमसी एंड स्टूपिड शामिल हैं। एक्सक्यूज नंबर 8 है हमारा एंटोनिम ऑफ कर्टेल इज। कर्टेल मीन किसी चीज़ में कमी करना, या सिंपली आप कम करना भी कह सकते हो।
اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ اینٹونیم ہے وہ ہے آپشن بی مین پرولونگ. پرولونگ مین کسی چیز کو زیادہ کرنا. کرٹیل کے ہمارے پاس جو ادر اینٹونیمز ہے اس میں انکریز اینڈ لینتن شامل ہیں. ایمسکیوز میں 9 ہے ہمارا اینٹونیم آف ڈیوینٹ از. ڈیوینٹ کی اسٹوڈنٹس ہمارے پاس جو میننگ ہے وہ ہے گمراہ یا اسے متفرق بھی کہتے ہیں. اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ اینٹونیم ہے وہ ہے آپشن سی مین ریگولر. ڈیوینٹ کی ہمارے پاس جو مزید اینٹونیمز ہے اس میں نارمل اینڈ آرتھوڈاکس شامل ہیں. ایمسکیوز میں 10 ہے ہمارا اینٹونیم آف ڈکٹائل از. ڈکٹائل مین کسی چیز کا لچکدار ہونا. اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ اینٹونیم ہے وہ ہے آپشن سی مین سٹیف. سٹیف مین کسی چیز کا سخت ہونا. ڈکٹائل کے ہمارے پاس جو مزید اینٹونیمز ہے اس میں ہارڈ اینڈ فلیکسیبل اینڈ انسٹریچیبل شامل ہیں. ایکسکیوز می 11 ہے ہمارا سینونیم آف انکریڈیولس از. سینونیم ہوتے کیا ہے؟ سینونیم کو ہم اردو میں مترادف الفاظ کہتے ہیں جو بولنے میں تو ڈیفرنٹ ہو لیکن اس کی میننگ سیم ہو. انکریڈیولس کی ہمارے پاس جو میننگ ہے وہ ہے ناقابل یقین. اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ سینونیم ہے وہ ہمارے پاس ہے آپشن ڈی مین انریلائبل. مزید اگر میں آپ لوگوں کو انکریڈیولس کے سینونیمز بتاؤں تو اس میں ڈاؤٹ فل اینڈ ڈس بلیونگ شامل ہیں. ایکسکیوز می 12 ہے ہمارا سینونیم آف انگما از. انگما مین پہیلی. اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ سینونیم ہے وہ ہے آپشن بی مین پزل. پزل اور انگما دونوں کی میننگ ہے پہیلی. مزید ہمارے پاس انگما کے جو سینونیمز ہے اس میں مسٹری اینڈ ریڈل شامل ہیں. ایکسکیوز می 13 ہے ہمارا سینونیم آف سرکیوٹس از. سرکیوٹس مین چکردار یا اسے آپ گول گول بھی کہہ سکتے ہو. اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ سینونیم ہے وہ ہے آپشن سی مین سائیکلک. مزید اگر میں آپ لوگوں کو سرکیوٹس کے سینونیمز بتاؤں تو اس میں وینڈنگ یا وائنڈنگ، سرپینٹائن اینڈ راؤنڈ اباؤٹ شامل ہیں. ایکسکیوز می 14 ہے ہمارا سینونیم آف ایمیسیٹیڈ از. ایمیسیٹیڈ مین بے چین یا اس کی اگر ہم دوسری میننگ کی بات کریں تو وہ ہمارے پاس ہے کمزور. اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ سینونیم ہے وہ ہے آپشن بی مین ویری تھن. ویری تھن مین کمزور. مزید ہمارے پاس ایمیسیٹیڈ کے جو سینونیمز ہے اس میں اسکراونی اینڈ سکینی شامل ہیں. ایکسکیوز می 15 ہے ہمارا سینونیم آف لیتارجی از. لیتارجی مین سستی یا گہری نیند. اور ادھر اس کا ہمارے پاس جو کریکٹ سینونیم ہے وہ ہے آپشن بی مین لیگزٹی. مزید ہمارے پاس لیتارجی کی یا لیتارگی کی جو سینونیمز ہے اس میں ٹرپور، سلگشنس اینڈ ان ایکٹیویٹی شامل ہیں. تو اسٹوڈنٹس یہ تھے آج کے ہمارے پی ایف ایئر مین کے انگلش کے MCQs. امید کرتا ہوں آپ کو تمام MCQs کلیئر ہوئے ہوں گے. اگر پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی بھی کنفیوژن ہو، کوئی بھی ڈاؤٹ ہو تو آپ لوگ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو. انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.